बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दी लीडर्स लायर्स फोरम के चीफ ऑर्गेनाइज़र राना शहजाद अहमद एडवोकेट की जानब से डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन फैसलाबाद के जीतने वाले तमाम ओहदेदारान के एजाज़ में एक तकरीब का इनेकाद किया गया। हमारे नुमाइंदा खसूसी गुलाम दस्तगीर हैदर के मुताबिक इस तकरीब में डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के सदर चौधरी शहजाद बशीर चीमा, जनरल सेक्रेटरी मलिक महमूद हुसैन अवान, नायब सदर मलिक गुलाम असगर, जॉइंट सेक्रेटरी मोहम्मद बिलाल भट्टी, फाइनेंस सेक्रेटरी नाजिया सलीम ज़िया एडवोकेट, लाइब्रेरी सेक्रेटरी अब्दुल रहमान और तमाम एग्जीक्यूटिव मेंबरान और लीडर्स लायर्स फोरम के चेयरमैन मलिक सखावत अली अवान, सदर अफजाल अहमद खान और जनरल सेक्रेटरी मलिक मोहम्मद रिजवान उमर अवान और दीगर वकला हजरात ने भी खसूसी शिरकत की। इस मौके पर सदर और सेक्रेटरी ने अब तमाम वकला हजरात को अपने मुकम्मल तावन का यकीन दिलाते हुए कहा कि हम वकला काज के लिए हर हद तक जाएंगे और किसी भी कीमत पर वकला की इज्जत और आबरू पर आंच नहीं आने देंगे। मजीद इस हवाले से देखते हैं गुलाम दस्तगीर हैदर की ये रिपोर्ट। और मेरी जीत में इनका बड़ा अमल दखल है। इन्होंने मुझे 2-4 रोज रहते हुए अनाउंसमेंट की, फिर भरपूर तरीके से इन्होंने इलेक्शन डे वाले दिन जो है मेरे साथ ताउन किया और अल्लाह ताला के फजल व करम से मुझे पता मिली। मैं इनका बेहद खुश। जैसा कि मोदी साहब ने कुछ तजावीज़ दी हैं, सेक्रेटरी साहब अभी हमें तकरीबन 10 दिन हुए हैं चार्ज लिए हुए। तो सबसे पहले इन्होंने एक बात की थी, ये अपना इसके हवाले से पार्किंग के हवाले से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने 2 मीटिंग्स जो हैं वो डेप्यूटी कमिश्नर से की हैं अभी तक। उसमें उन्होंने मेरे साथ जगह की कमिटमेंट कर ली है। ये जो एड्रेस पे लेफ्ट साइड पे जगह है, ये हमने उनसे कहा था कि आप हमें ना ये तकरीबन 2.5-3 कनाल जगह बनती है, तो दरख्त तक हमें करके गेट हम एक साइड पे थोड़ा सा 10 फीट साइड पे ले जाएंगे, ताकि मैंने उन्हें प्रपोजल दी थी एक उसमें बेस ग्राउंड बनाया जाए -1 -2 और अपर फ्लोर, यानी कि ऊपर ऊंचाई में ना जाए ज़्यादा बिल्डिंग। तो 4 फ्लोर्स की उनसे बात की थी। तो मैंने उन्हें एप्लीकेशन भेजी है इधर बाहर से। वो जैसे आपको पता है कि फॉरवर्ड होती है, क्योंकि हमारे पास तो उस हद तक फंड नहीं है। ये तकरीबन 20 करोड़ का उन्होंने तो कल मेरी जुम्मे को मीटिंग है टेक्निकल डिपार्टमेंट से और बिल्डिंग डिपार्टमेंट ने इधर बाहर में आना है वो फरमाइश वगैरह करके। तो डीसी साहब ने मुझसे ये वादा किया कि जी मैं इसे PC1 बनवा के लाहौर भेज देता हूँ। और यहाँ पे क्योंकि मैंने माजी में जो हमारे सदूर सेक्रेटरी रहे हैं उनके तजर्बे से फ़ायदा उठाते हुए मैंने पर्सनली उन्हें कह दिया था कि जी ये शुरू में आप भेज देते हैं, तो वहाँ से जब तक फंड्स नहीं आएंगे ये आपने हमारे साथ कोशिश करनी है। उस सिलसिले में कुछ पॉलिटिकल फिगर्स हैं, एक तो उनसे मेरी बात हुई है। वो जब PC1 लाहौर मुकम्मल होकर चला जाएगा CM साहब के पास, तो इंशाल्लाह हम बतौर पूरा एक डेलीगेशन वहाँ CM साहब से जाकर रिक्वेस्ट करेंगे, साथ पॉलिटिकल फिगर्स लेकर के हमें ये आप फंड्स जो हैं वो दें। और ये लेफ्ट साइड की जो जगह है ये तो उन्होंने कहा कि जी इस मसले के लिए आपकी और मेरी कमिटमेंट हो गई। दूसरी बात ये हमारे बल्कि आपने भी की है, मैं तकरीबन आज से 3 रोज़ पहले नीचे बार में मौजूद था, तो मुझे शायद जो हमारा बार का उसका टेलीफोन आया कि जी जल्दी आए, यहाँ पे एक डेथ हो गई है। तो यकीन जानिए कि मैं जब वहाँ पे पहुँचा तो वो कुर्सी पे थे और उनकी जान निकल चुकी हुई थी। तो हमने उसे उठा के उन्हें स्ट्रेचर पे लटाया। तो मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ। ठीक है, अल्लाह ताला की तरफ से वक़्त तय्यन था, जगह का तय्यन था उनकी, इसी तरह उन्होंने जाना था। लेकिन एक दिल में खलश रह जाती है कि यार हमारा यहाँ पे ये बंदोबस्त होना चाहिए था कम से कम फर्स्ट एड। तो मैंने उसी दिन कुछ दोस्तों से बात की है, तो वो इंशाअल्लाह ताला जल्द जो इक्विपमेंट्स वगैरह हैं वो इंशाल्लाह हम यहाँ पे अरेंज करेंगे। और मोदी साहब आपने क्या कि हमारी भी बात हुई है, तो आप मुझसे रास्ते में रहिएगा, मैं आपके साथ चला जाऊँगा। अगर कोई ट्रस्ट वाले यहाँ पे करना चाहते हैं तो मैं आपके साथ, आप मुझे एक दिन पहले बता दीजिएगा, तो मैं आपके साथ जहाँ भी कहेंगे वहाँ जाऊँगा और बाहर के फोरम से रिक्वेस्ट भी उन्हें करेंगे। और अगर कोई नहीं करता तो जी इंशाल्लाह हम खुद भी कर लेंगे।
اور یہ ایک اسٹام وغیرہ کی آپ نے بات کی تھی، اس میں ہم نے یہ نازیہ سلیم صاحبہ بیٹھی ہیں اور ہمارے ایگزیکٹو کے 5 اور رانا صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ہم نے جو اپنی لاسٹ ابھی ایک ہی ہم نے میٹنگ کی ہے، اس میں ہم نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے 6 ممبران پر، ہاں جسے بالکل رانا ظفر صاحب ہیڈ کر رہے ہیں، وہ بھی یہاں تشریف فرمان. تو وہ ہم نے یہ ٹاسک دیا کہ جو پراپر اور جتنا بھی وہ اسٹام کی جو ویلیو ہے اس ویلیو پہ بکے، اور انکروچمنٹ کمیٹی کا بھی پی ایچ اے کے حوالے سے ہم تھوڑا کام کر رہے ہیں کہ پودے وغیرہ لگائے جائے. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ، اور انہیں ایک بات سمجھائی ہے ہمارے بھائی ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بھی کسی سے کوئی زائد پیسے نہ وصول ہو، کسی قسم کی کوئی یہ اسٹام وغیرہ میں کوئی کرپشن نہ ہو. تو وہ ہم نے کمیٹی بنا دی ہے، اور انشاءاللہ آپ اگر کوئی تجاویز ہو تو وہ ان سے انہیں دیتے رہا کریں گے، یہ بھی آپ کو بریف کر دیا کریں گے انشاءاللہ. اور جی کام اور تمہارا خیال اور ایک ہاں سیکیورٹی کے حوالے سے، ہاں بالکل وہ جو آپ نے سیکیورٹی کے حوالے سے بات کی ابھی میں اور سیکٹری صاحب جیسی آپ نے بات کی، تو ہم نے آپس میں مشاورت کر کے تو انشاءاللہ تعالیٰ، چونکہ یہ ایک کچہری ہے اور یہاں پہ ہر بندے نے آنا ہے. جو اگر گیٹ پہ آپ کا فرض کرے آپ کا ہی کلائنٹ آ رہا ہے نا، تو یہ مینیج کرنا، ابھی ہم یہاں پہ ہیں تو ہمارے ٹیلی فون سائلنٹ پہ لگے ہوئے بجی جا رہے ہیں. تو یہ ایک بندے کا کسی وکیل کے کلائنٹ کو روکا تو عدم برداشت معذرت کے ساتھ ہمارے مقام میں بہت زیادہ، تو وہ گیٹ پہ ہر وقت ہنگامہ رہے گی، صورتحال رہے گی. تو سیکیورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ سوچا کہ کم از کم ہم کیمراز جو ہیں نا وہ انشاءاللہ نصب کریں گے، تاکہ کسی بھی ایسی صورتحال میں وہ چیز کا جو ہے اسے بہتر دیکھا جا سکے. اور کیمراز جو سیکیورٹی والے ہیں وہ ہم انشاءاللہ اس پہ جلد جو ہے نا وہ مختلف ایریاز پہ لگائیں گے. اور پھر میں آخر میں آپ سب کا بہت بہت مشکور ہوں، آپ نے یہ محفل سجائی، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم آئے بھی 1 سال کا وقت جیسے میاں صاحب نے کہا بڑی جلد گزر جاتا ہے، تو ہم اپنی طرف سے اپنی پوری انتظامیہ کی طرف سے، میں سیکرٹری صاحب باقی ساری انتظامیہ، ہم آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ بہتر سروسز جو ہے وہ پرووائڈ کریں گے. اور بار کی ویلفیئر کے لیے ہماری بھی خواہش ہے کہ 1 سال کے اس دورانیے میں ہم کچھ نہ کچھ ایسا کر جائیں کہ ہمیں بعد میں یاد رکھا جائے. باقی سیکیورٹی کے حساب سے جو پہلے ہمارا پلان ہو چکا ہے کہ ہم کیمرے جو ہے وہ پوری انشاءاللہ کچہری کے کمپاؤنڈ میں، کورٹس کے کمپاؤنڈ میں، سراؤنڈنگ میں ہم کیمرے جو ہے وہ نصب کر رہے ہیں. انشاءاللہ سیکیورٹی کا نظام بہتر ہو جائے گا. میرے فاضل بھائی نے بات کی ہے کہ واک تھرو گیٹس، یہ مشورہ برا نہیں ہے، لیکن وہ بات جو پرابلم 2-3 جگہ پہ آئی ہے، آپ کو ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرنا پڑے گا. آپ کے کوآپریشن کے بغیر یہ ممکن نہیں ہو سکے گا. ہماری تو یہ بھی کوشش ہے کہ پرائیویٹ بندوں کی نہ گاڑیاں اندر آئیں نہ موٹر سائیکل اندر آئیں. ہوتا یہ ہے کہ ہم تو گیٹ پہ کھڑے نہیں ہو سکتے، ملازمین کو کھڑے کرتے ہیں. تو جو ہمارے فاضل بھائی ہیں جو زیادہ تھوڑا سا غصہ رکھتے ہیں، وہ فون کر کے یا ان کو موقع پہ کہتے ہیں کہ جی میں فلاں وکیل کا بھائی ہوں. ہوتا نہیں ہے، وہ نہ وہ کا عزیز ہوتا ہے نہ ان کی کوئی رشتہ داری ہوتی ہے، لیکن فون آ جاتا ہے کہ جی مجھے گزرنے نہیں دیتے. پھر وہ وکیل صاحب جاتے ہیں یا فون کر کے ان کو گالیاں دیتے ہیں. آج صبح میں آیا ہوں تو ایک ویڈیو ڈالنے والا ان کے ساتھ لڑ رہا تھا. میں نے ان سے پوچھا کہ کیوں لڑ رہے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں جی میں نے اندر گاڑی لے کے جانی. تو پھر مجھے اس سے مجبوراً کہنا پڑا کہ میں تیری تونچی سٹنی ہے تو لے جا کر کھا کر انہیں ڈالا کروایا. ٹھیک ہے. باقی جڑے ہے مسائل الحمدللہ اللہ تعالیٰ شکر ہے، اللہ تعالیٰ سانو اس طرح نواز رہا. 2-3 ایشو ہوئے ہیں ساڈے وقت دے وچ، ایف آئی آر ہندیاں الحمدللہ اسی ہوئیاں نہ کسی ممبر کے خلاف، اسی ہمارا معاملہ دیکھا گے. چیمہ صاحب نے اتنے سٹینڈ یہ لیا کہ افسران نے کیا، پولیس افسران نے کہ جی ساڈا ہے زیادتی ہوئی ہے، اسی ایف آئی آر دینے ساری مجبوری ہے. تو چیمہ صاحب نے اتنے انہوں نے سیدھے الفاظ کیا کہ پھر ساری مجبوری تو پھر کھڑے نہ ہو، پھر ساری بھی پوری مجبوری ہے. اگر بار میں کسی ممبر سے ایف آئی آر ہوئی چھوٹے جہے مسئلے ہوتے
ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਡਿਫੈਂਡ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਸਾਡਾ ਕਿਸੇ ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰ ਨਾਲ ਤਲਕ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਤੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ 2 ਦਿਨ ਮੌਕੇ ਬਣੇ ਆ ਤੇ FIR ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦਿਓ, ਪੂਰੇ ਸਾਥ ਕੋਈ FIR ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਸਾਇਲ ਮੁਕਦਾ ਦੇ ਉਹ ਹੋਣਾ ਹੀ ਆ। ਸਾਡਾ ਬਾੜ ਬੜੀ ਆ, ਇਹ ਇੱਥੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਮਸਾਇਲ ਰਹਿਣੇ ਆ ਔਰ ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਲ ਬੈਠ ਕੇ ਅਸੀਂ ਹੱਲ ਕਰਨੇ ਆ।